बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और अस्सलाम वालेकुम। आज का मौजू बहुत अहम है। ये उन सारे लड़के और लड़कियों के लिए बतौर ख़ास कि जिनको ज़िंदगी में मोहब्बत हुई है और उनसे मोहब्बत वाइंड अप नहीं होती। ये बच्चे आम घरों के हों, बहुत अच्छे घरों के हों, ब्लूम मिडॉकर घरों के हों या बहुत दीनी घरों के हों, बेटियां हों या बेटे हों, आम तौर पे जब मोहब्बत कर बैठते हैं तो फिर उनसे संभलती नहीं है। ये मोहब्बत उनसे गलतियां करवाती है, ये मोहब्बत उनसे ब्लैकमेलिंग की सतह पर ले जाती है और वहां अपनी ज़िंदगी के बदतरीन फैसले करते हैं। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि मेरे सामने पिछले बीते बरसों में बहुत सारे केसेस ऐसे आए कि जिन बच्चियों ने बड़े खुलूस से और बड़े ही सिंसेरिटी के साथ मोहब्बत की, लेकिन उसका अंजाम बहुत बुरा हुआ और 2 बरसों से लेकर 9 बरसों तक का ऐसा गुजरा कि जिसमें वो जीते भी रहे और मरते भी रहे, लेकिन उनकी मोहब्बत मैच्योर नहीं हो पाई। आखिर ऐसा क्यों है कि जब किसी भी घर से कोई लड़की, चाहे वो मेडिकल कॉलेज में हो, वो यूनिवर्सिटी में हो, या वो किसी नर्सिंग में चली गई हो, किसी जगह जॉब कर रही हो या पढ़ाई के आखिरी स्टेज पे हो, जब उसे मोहब्बत होती है तो आम तौर पे वो अपने पाए का या अपना थोड़ा सा सीनियर किसी को पसंद करती है। अच्छा, ये वो पहली चीज़ है जिसमें लड़की मोहब्बत करते हुए 2-3 चीज़ें देखती है। नंबर 1, उसको जिससे मोहब्बत होती है वो दिखना अच्छा चाहिए। नंबर 2, क्या वो स्पिरिचुअली, दीनी तौर पे, ईमान के तौर पे मजबूत है, करेक्टरफुल है, क्या उससे वो नाजायज़ और नारवा मुतालबे तो नहीं करता। कोई लड़का ये जानता हो या ना जानता हो, लड़कियों की जो ज़िंदगी में फैसले करने की तरजीहात हैं उसमें ये बहुत बुलंद होता है। लड़कियां 7 साल बाद भी जब फिर जिक्र करती हैं कि सर मेरी शादी क्यों नहीं हो पा रही, इस मोहब्बत को मैच्योर क्यों नहीं हो पा रही, जबकि वो लड़का इतना करेक्टरफुल है, उसने तो कभी मुझको छुआ भी नहीं है, कभी मुझे कहीं साथ लेके भी नहीं गया, कभी उसने कोई नाजायज और नारवा बात भी नहीं की। तीसरा, लड़की हमेशा देखती है कि आने वाले दिनों में ये रिश्ता कितना रिस्पेक्टफुल होगा। इनफैक्ट ये चीज़ें आप इसे शॉर्ट साइटेडनेस कहें, आप इसे फौरी एक पहली नज़र की मोहब्बत कहें, लेकिन ये रियलिटी में वजूद रखती है। ये होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, इस पे अलग बहस है। बहुत सारे वालिदैन का ये कहना है कि जो मोहब्बत के मारे हुए बच्चों के साथ मेरे पास आते हैं और ये कहते हैं इनको समझाएं कि अपनी मोहब्बत छोड़ दें, हम इनके लिए रिश्ता तलाश करेंगे, हम इनके लिए रिश्ता पसंद करेंगे और ये वहां कर लें। यानी जब वो ये कह रहे होते तो मैं ऐसी हैरत से उनको देख रहा होता हूं कि एक तलाश शुदा रिश्ता, एक ऐसा रिश्ता जिसको उनकी बेटी या बेटा पसंद करते हैं, वो एग्जिस्ट करता है, कोई एफर्ट नहीं करनी, एफर्टलेस तरीके से वो मौजूद है, लेकिन माँ बाप, इवन बहन भाई उसको कबूल करने पे तैयार नहीं होते। बहुत सारी बच्चियां अपनी जिंदगी के 7-7, 8-8 बरस जाया कर देती है ये सोच के कि माँ को बताया हुआ है, मैंने तो माँ से उसकी बात भी करवाई हुई है, बहन की बात भी होती रही है, लेकिन माँ फैसला करने की पोजीशन में नहीं होती। घर में हमारा जो पैटर्न है पाकिस्तान के फैमिलीज में नॉर्मली, वो ये है कि या वालिद ओनरशिप लेगा शादी की या वालिदा ओनरशिप लेगी। अगर वालिदा ओनरशिप लेके रिश्ता ढूंढ रही होगी तो रिश्ता लाने वालों की भी वो नखरे सर आंखों पे उठाएगी, उनके आने पे भी फिक्रमंद होगी, जाने पे भी फिक्रमंद होगी, उनसे राब्ता भी वो करेगी, उनको लेन देन भी आखिरी हद तक जाके करेगी, बिकॉज ओनरशिप मां की है। इस बीच में बच्चों को खबर नहीं होती क्या पकेगा क्या नहीं पकेगा, उनके साथ प्रोटोकॉल कैसे दिया जाएगा, ये सब मां तय करती है और मां ही कम्युनिकेट करती है बाप को। कुछ घर ऐसे हैं जहां माएँ कमजोर हैं फैसले करने में, शख्सियत में, पसंद और नापसंद के इजहार में, और उनकी पसंद का उस घर में कोई वक़्त भी नहीं होती। यानी ऐसी माएँ मौजूद हैं, हालांकि थोड़ी हैं लेकिन मौजूद हैं। इसका मतलब है कि ऐसे घरों में फिर जो डिसीजन मेकिंग का पूरा पैटर्न है, इसे हम कहते हैं पैराडाइम, वो ऐसे शिफ्ट होके बाप की तरफ गया हुआ। बाप थोड़ी सी जनाना खूबियां भी रखते हैं, उन सारी डिटेल को वो चेक करेगा जो माँ ने चेक करनी होती है। वो आए गए का वो ख्याल रखेगा, उनको परसू वो करेगा,
وہاں مہر باپ کی لگے گی. جیسے ہمارے ہاں گزٹڈ پوسٹ پہ کوئی اگر آدمی موجود ہو اور وہ سائن کر دے پر مہر نہ لگے تو وہ اٹیسٹڈ نہیں مانا جاتا. اسی طور پہ خاندانوں کی اس ڈیسیجن میکنگ میں اگر باپ کی مہر نہیں ہے، ماں کی مہر نہیں ہے، کسی ایک کی ہوئی تو دوسرا نہیں لگائے گا، اور دونوں کی مہر اگر موجود ہے پھر خاندان پورے کا پورا کھڑا ہو جائے، تپ جائے، یہ دونوں سٹینڈ لے لیں گے تو رشتہ ہو جائے گا. لیکن یہ ساری بچیاں جو 2 سال سے لے کے 9 برسوں تک انتظار کرتی ہیں کہ اپنے آپ ماں کہے یا باپ کہے کہ بیٹا تیری شادی اب کر دیتے ہیں، 28 سال کی ہو گئی ہو، 29 کی ہو گئی ہو، 30 کی ہو گئی ہو، جب تم نے بتایا وہ بھی ہے کہ وہ ایک رشتہ تمہیں پسند ہے. اب اصولی طور پہ اس پورے پیراڈائم کو سمجھیے. اگر آپ نے رشتہ پسند کیا ہے تو 99.99% گھر میں رشتہ وہ نہیں ہو سکے گا. لڑکی کی بات کر رہا ہوں. سو جن بچیوں کے رشتے ہوئے اور انہوں نے بعد میں شکریہ ادا کیا، صرف ان کا ہم نے روٹ بدلا، اور روٹ ایسے بدلا کہ ان کو مین جو موٹر وے ہے رشتوں کی اس پہ بھیج دیا. وہ جو نیچے گھمن گھیری تھی جی ٹی روڈ والی، وہاں سے رشتہ نہیں ہو پا رہا تھا. سو موٹر وے سے رشتہ ایسا ہوگا کہ اس لڑکے کے باپ کو یا اس کے بھائی کو یا اس کے خاندان کا جو بھی بڑا ہے وہ ریگولر رشتے کی ریکویسٹ یا تو باپ سے براہ راست وقت لے کے ان سے ملنے جائیں، ان کے دفتر جائیں یا گھر آئیں، یا باپ کے کسی دوست کو انوالو کریں. کوئی ایسا فرد جو آپ کے خاندان میں انفلوئنشل ہے، وہ آپ کا دادا بھی ہو سکتا ہے، وہ آپ کا چچا تایا بھی ہو سکتا ہے. سو یہ ان کے تھرو آئے گا اور وہ آپ کے باپ اپنے بھائی کو بتائیں گے. یہ نہیں کہیں گے مجھے فون آیا، چونکہ اب وہ جانتا ہے کہ اس کی ورتھ ہے. وہ یہ کہیں گے کہ میرے دوست ہیں، میرے دوست کا رشتہ ہے. اس بیچ میں لڑکی کو رتی برابر اظہار نہیں کرنا چاہیے. ساری عمر اظہار کرنے کی پڑی ہوئی ہے، بعد میں بتا دیجیے گا اگر پیٹ میں بات نہیں رہتی. لیکن اس دوران کسی بیٹی کو گھر میں ایون غلطی سے بھی اظہار نہیں کرنا کہ میں نے اس کو پسند کیا ہے. یہ رستہ اس کو میں نے بتایا آپ کے نااہل ہونے کے لیے، اور آپ کے اس ویلڈ سے ان ویلڈ ہونے کے لیے یہ کافی ہوگا کہ اگر لڑکی کی پسند کی مہر لگی ہوئی ہے تو یہ رشتہ ہمارے سوسائٹی میں ایکسیپٹیبل نہیں ہے. سو 1 ماہ، 1 برس یا 10 برس جتنے سال آپ اس کو لٹکاؤ گے یہ شادی نہیں ہو پائے گی. اور جو سمجھدار لڑکیاں اپنی محبت کے شروع میں 2 ماہ، 4 ماہ، 6 ماہ، 8 ماہ، 10 ماہ لڑکے کو اس کی سیریسنس وہ اپنے ماں باپ کو جا کے بات کرے اور وہاں سے ان کا رشتہ ہو جائے، شادی ہو جائے، منگنی ہو جائے، نکاح ہو جائے، رخصتی فوراً ہو جائے، ڈیلے ہو جائے، یہ تو شادیاں ہو جائیں گی. ورنہ اتنی ساری بچیاں کالجوں میں، نرسنگ جو سٹاف میں، ڈاکٹرز میں، انجینئرز میں ذہنی مریض بن کے بعد میں برسوں روتی اور تڑپتی رہتی ہیں، اور پھر ان کی زندگی، ان کے لب، ان کے لفظ، ان کے جملے شکوے سے اور گلے سے بھرے ہوتے ہیں کہ میری ماں کو تو پتا تھا، میرے بہن کو تو پتا تھا، میرے بھائی کو تو پتا تھا، میں نے تو بات بھی کروائی تھی. لیکن پیارے بچوں، اگر آپ کو یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ چیزوں کا سٹارٹ ہونا اتفاق ہے، حسن اتفاق ہے، سوء اتفاق ہے، کچھ بھی وجہ ہے، لیکن اگر آپ اس کو فنشنگ نہیں کرنی آتی تو پھر آپ پاکستانی کرکٹ ٹیم کی طرح ہر میچ ہارو گے کہ جن سے عام طور پہ فنشنگ بھی اچھی نہیں ہوتی اور ان سے تو سٹارٹ بھی اچھا نہیں ہوتا. تو یہ جو زندگی کے اہم معاملات ہوتے ہیں، خاص طور پہ شادی سے جڑے ہوئے، اتنے سے وقت میں اس کی پوری نٹی گیٹی اور ڈیٹیلنگ آپ کو نہیں بتا پاؤں گا. لیکن آپ کو میں وہ رستہ بتا رہا ہوں کہ جہاں سے یہ رکی ہوئی چیزیں اور رکے ہوئے آپ کے جو خواب ہیں یہ پورے ہو سکتے ہیں. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.